अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज पेट्रोल बम के ज़रिए एक और धमाका कर दिया गया। मैं दहशतगर्दी के वाक़यात की बात नहीं कर रहा, मैं इस हुक्मरान इत्तेहाद की बात कर रहा हूँ जिन्होंने यके बाद दीगरे हाई स्पीड डीजल और फिर पेट्रोल दोनों की कीमतें तकरीबन 20-20 रुपए बढ़ा दी हैं। अब ये जाती हुई गवर्नमेंट है, ये वो गवर्नमेंट नहीं है जिसने सस्टेन करना है या जिसके बारे में ये कयास आराई की जाए कि आने वाले दिनों में हो सकता है 1-2 साल ये मजीद कंटिन्यू करेगी। ये जाती हुई गवर्नमेंट है। इनके पास सिर्फ आज यानी 1 अगस्त से लेकर 12 अगस्त यानी 13 तारीख तक के कुल 12 दिन का वक्त है। और एक ऐसी हुकूमत जो सिर्फ 12 दिन की मेहमान हो, वो जाते हुए अगर ऐसा करती है तो सिर्फ 2 बुनियादों के ऊपर कर सकती है। पहली बुनियाद यह है कि उस हुकूमत को इस बात से कोई गर्ज ही नहीं है, कोई सरोकार ही नहीं है, कोई लेना देना ही नहीं है कि उसने आवाम के बीच में जाना है। उसको इस चीज से कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसको इस चीज से कोई डर खौफ नहीं है कि पब्लिक के बीच में जाएंगे तो हमें जूते पड़ेंगे, लोग हमें गालम गलोच करेंगे, लोग हमें एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वो कहेंगे कि आपने वो पेट्रोल जो 145 का मिलता था उसको 273 रुपए का कर दिया और बार बार बढ़ रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है, कम हो रहा है और इस हद तक बढ़ रहा है कि आप IMF स्टैंड बाय अरेंजमेंट के थ्रू मिलने वाले फंड्स के बावजूद मजबूर हैं कि आपको रुपए को डीवैल्यू करना पड़े और आपको पेट्रोल की कीमत बढ़ानी पड़े और आपको डीजल की कीमत भी बढ़ानी पड़े। हालांकि डीजल की कीमत तो आप जानते हैं कि कम से कम वो तो फ्री में मिलना चाहिए था इस दौरे हुकूमत में, लेकिन वो भी नहीं हुआ। तो बहुत अफसोसनाक है। एक तो ये कि हुकूमत को ये डर खौफ नहीं कि पब्लिक के अंदर जाना है तो उसका क्या नतीजा होगा। दूसरा, अब हुकूमत को या हुक्मरान इत्तेहाद को या सियासतदानों को ये तय है कि उनको ज़हन नशीन हो चुका है कि उन्हें पब्लिक के पास जाना पड़े या ना जाना पड़े, उनको हुकूमत में रहना है। ये 2 चीजें हो सकती हैं। पहली चीज ये हो सकती है कि उनको कोई डर खौफ ही नहीं है। उन्हें कहा कि उन्हें सोचा है कि हम पब्लिक में चले जाएंगे जो होगी देखा जाएगा। दूसरा ये कि उनको पता है कि हमारी नौकरी तो पक्की है, चाहे आज मिले या कल मिले, पब्लिक में जाने का हमें कोई खौफ नहीं है। 2 चीजें हो सकती हैं और इसके जो आफ्टर शॉक्स हैं या आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो बर्दाश्त कर रहा है एक आम आदमी, पब्लिक, अवाम। आप जाएं जरा पेट्रोल पंप्स के ऊपर, आप रिक्शा, टैक्सी और जो प्राइवेट टैक्सी सर्विसेज हैं उनको चलाने वाले लोगों से पूछें कि उनकी जिंदगी के साथ बीत क्या रहा है, उनके साथ हो क्या रहा है। आम आदमी से पूछें कि वो ताजा रोजी कमाने के बाद गुजर बसर कर रहा है तो कैसे कर रहा है। तो ये बहुत मुश्किल हालात हैं क्योंकि आपकी जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसने इतना मजबूर कर दिया है एक आम आदमी को कि वो अपने जरिए माश के अंदर ना चाहते हुए भी करप्ट प्रैक्टिसेस को लेजिटिमेट करार दे दे। और क्योंकि इस मुल्क के अंदर करप्ट प्रैक्टिसेस लेजिटिमेट हो चुकी हैं, हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट है वो रिक्शा चलाने पर मजबूर है, यानी यूनिवर्सिटी से निकलने के बाद वो रिक्शा चलाने पर मजबूर है, और जो जेलों से निकलता है वो हुकूमत चलाता है। और मजे की बात यह है कि जेलों से निकलने के बाद ये फखरिया तौर पर बड़ा दे टेक प्राउड ऑन दिस कि वो जेल से निकले हैं। ये उनकी सियासत का एक्सट्रीम पॉइंट है कि वो जेल से निकले हुए, तो इसलिए उनको वोट देना चाहिए। और इन्हीं ग्रेजुएट्स में से, इन्हीं पढ़े लिखे लोगों में से या कम पढ़े लिखे लोगों में से लोग उनको वोट देते चले जाते हैं। तो ये वाली सिचुएशन है मुल्क के अंदर। अब इस सिचुएशन के अंदर 2 चीजों को मजीद हम कतई तौर पर निगलेक्ट नहीं कर सकते। पहली ये कि मियां नवाज शरीफ साहब जो जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो आने वाले चंद दिन के अंदर मुल्क वापस आएंगे, तो मियां नवाज शरीफ साहब ऑलरेडी एक एब्सकॉन्डर हैं, एवरीबॉडी नोज। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो फैसला आया वो अपनी जगह पर, फिर कानून साजी हुई वो अपनी जगह पर, वो वतन वापस आते हैं, वो अपने केसेस को फेस करते हैं, कितने दिन उसमें लगते हैं वो अपनी जगह पर। लेकिन जो बैगेज नून लीग अपने तमाम तर इत्तेहादियों के साथ मिलकर अपने कंधे के ऊपर लाद कर अपने कायद को रिसीव करते हुए पब्लिक के सामने रखेगी, क्या आपको लगता है कि उसके आफ्टर शॉक्स नहीं आएंगे? यानी अवाम बेवकूफ़ हैं जिनको पेट्रोल महंगा मिल रहा है, जिनको डीजल महंगा मिल रहा है, जिनको खाने पीने की अशिया महंगी मिल रही हैं, वो एयरपोर्ट से नवाज शरीफ साहब को रिसीव करने जाएंगे तो बड़े इज्जत और एहतराम के साथ रिसीव करने जाएंगे और कहेंगे कि जी नवाज शरीफ साहब
کہ قائد ہوتے ہوئے اس ملک کے اندر ایسا تو کچھ نہیں ہوا جس کی وجہ سے ان کو کوئی مسئلے مسائل ہوں. یہ تو نواز شریف صاحب گئے تھے جس کے بعد ان کو یہ فیس کرنا پڑا. تو ایسا کچھ نہیں ہے. یہ ایسا بیگیج ہے جس کے اوپر چاہے میاں نواز شریف صاحب ہوں, ان کا خانوادہ ہو, شہباز شریف صاحب ہوں یا دیگر لوگ ہوں, ان کو بہرحال پبلک کا ریاکشن فیس تو کرنا پڑے گا. اب اس بیگیج کے ساتھ کیا نواز شریف صاحب آ کر پبلک کو کنونس کر پاتے ہیں؟ بہت بڑا سوال نشان رہے گا. اور آنے والے چند دن کے اندر پیٹرن جو ہے پاکستان کی پالیٹکس کا وہ عمران خان صاحب کے لیے کیا لے کر آ رہا ہے, تو اس کے حوالے سے میرے ٹیلی ویژن شو کے اوپر جو چند کلپس تھے بڑے وائرل ہوئے تھے. ایک شیخ رشید صاحب کا تھا جنہوں نے کہا تھا اپنے ایک شو میں آج سے 6 مہینے پہلے کہ عمران خان نے تو ڈسکوالیفائی ہونا ہی ہونا ہے. اس کے علاوہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور احسن اقبال صاحب میرے شو پر کئی دفعہ کہہ کے گئے تھے کہ عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے اور ڈسکوالیفائی بھی ہوں گے انتخابات سے پہلے. تو اب یہ جو ٹرننگ پوائنٹ ہے یہ اگلے 12 دن کا ہے. ان 12 دنوں کے اندر قانونی موشگافیاں پی ٹی آئی کے لیے اور چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے بہت چیلنجنگ ہوں گی. بڑے ڈیفائننگ ڈیز ہیں یہ اگلے 12 سے 14 دن, اور ان 12 سے 14 دنوں کے اندر پاکستان کی پالیٹکس آپ کو ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آئے گی. جو میں نے شروع میں کہا نا کہ جو حکومت جا رہی ہوتی ہے وہ ریلیف دیتی ہے عوام کو. آپ کو یاد ہوگا خان صاحب کی حکومت جا رہی تھی تو جاتے ہوئے انہوں نے کیا کیا, یعنی پیٹرول کی قیمتیں کر دیں کم اور باقی چیزوں میں بھی ریلیف دے دیا. تو یہ حکومت جا رہی ہے, یعنی 12 اگست ان کی آخری تاریخ ہے اور جاتے ہوئے یہ بم پھوڑ رہی ہے. ہو سکتا ہے ایک اور بم پھوڑ جائے. تو اس صورتحال میں کیا اس حکومت کو یہ آئیڈیا نہیں ہے یا حکمراں اتحاد کے لوگوں کو اور خاص طور پر پی ایم ایل این کو کہ انہوں نے واپس پبلک کے ووٹ سے آنا ہے, اور اگر واپس پبلک کے ووٹ سے آنا ہے اور یہ والا بیگیج لے کر جائیں گے تو کیسے واپس آئیں گے؟ تو لائک وائز از دا کیس ود سو مینی ادر تھنگس جس کو آپ نگلیکٹ نہیں کر سکتے. یعنی حکومت کے اوپر یہ بھی ایک تلوار لٹک رہی ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ حکومت نے ایک سیاسی جماعت کو سائڈ سے لگانے کی کوشش کی ہے. تو اگر یہ والی ساری چیزیں ڈیولپ ہو کر آنے والے دنوں میں کوئی نیا اسپیکٹرم جنریٹ کرتی ہیں تو اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنے جماعتی اتحاد کی حکومت ہوگی جو حکومت بنا سکے گی. کتنے جماعتی اتحاد کی, یہ کوسچن مارک ہوگا. یعنی کتنی جماعتوں کا اتحاد ہوگا, کیونکہ سنگل لارجسٹ پارٹی تو کوئی بن کے نہیں آ رہی. مجھے تو نہیں لگتا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہے تو ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا انتخابات ہوں گے؟ جو حکومت جاتی ہوئی یہ کرتے ہوئے جا رہی ہے, کیا اس کو نہیں آئیڈیا کہ وہ 60 یا 90 دن کے بعد انتخابات کے اندر جائے گی؟ تو یا یقیناً یہاں پر یا تو یہ ہے کہ ان کو آئیڈیا ہے کہ ہم نے انتخابات میں نہیں جانا, یعنی جو انٹرم سیٹ اپ آئے گا وہ 6-8 مہینے سال کنٹینیو کر سکتا ہے. کراچی میں ایم کیو ایم مردم شماری کا رونا رو رہی ہے, پنجاب کے اندر آئی پی پی, اسی طرح نیپ بلوچستان کے اندر مردم شماری کا رونا رو رہی ہے. تو اور اوپر سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے, جے یو آئی کے کنونشن کے اندر جو بلاسٹ ہوا, خودکش حملہ ہوا اور اچھی خاصی شہادتیں ہوئیں, اس طرح کے خدا نہ خواستہ اگر کوئی واقعات دوبارہ سے اللہ نہ کرے ہوتے ہیں تو پھر تو سچویشن جائے گی اسی طرف. یعنی انتخابات کا بر وقت ہونا, ٹائم پر ہونا, کانسٹیٹیوشنل ٹائمنگ کے اندر یا پیرا فریم کے اندر ہونا مشکل دکھائی دیتا ہے. تو چیلنجنگ سچویشن 3 ڈائمینشنل اس حکومت کے لیے, حکومت کے اتحادیوں کے لیے, پھر جو نگراں سیٹ اپ آئے گا اس کے لیے, اور خان صاحب کے لیے تو ہے ہی ہے, کیونکہ یہ جو 12 دن ہیں یہ 12 دن بہت ڈیفائننگ ہے اور اس کے اندر سے کچھ بھی نکل سکتا ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. ایک بات میں ضرور کہہ دوں گا, کچھ دنوں بعد پوڈ کاسٹ JFPC کے نام سے, آئی ایم دا فاؤنڈر اینڈ کو چیئرمین آف JFPC, وہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. اس کے لیے اسٹوڈیو اور دیگر چیزیں تیار ہو رہی ہیں, تو وہ آپ ایکسکلوسیولی دیکھ سکیں گے. ایسا کانٹینٹ آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہوگا, تو ہم نے اس کے اوپر بڑی محنت کی ہے اس کو ڈیزائن کرنے کے اوپر.